मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, सामईन व नाज़रीन व हाज़रीन, वेलकम, खुश आमदीद और अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फ़ारूक हुसैन शाह है। जहाँ माशरे में लाकानूनियत जिस कदर ज़्यादा होगी, वहाँ उसी कदर माशरे के अंदर इस्तेहसाल होगा। जहाँ इस्तेहसाल ज़्यादा होता जाएगा, उन्हीं माशरों के अंदर तशद्दुद भी ज़्यादा होता चला जाता है। हर चीज़ दूसरी चीज़ के साथ मरबूत है। ये जितने भी सेशन मैंने किए इससे पहले, अगर आप इन सब सेशंस को एक ही नशिस्त में सुनेंगे, देखेंगे और गौर करेंगे तो आपको इनके अंदर एक रब्त नजर आएगा। जब भी कोई मुआशरा अरूज पाता है, जब भी कोई कौम तरक्की करती है, या जब भी कोई फर्द अपनी इनफरादी सतह पे तरक्की की मनाजिल तय करता हुआ आगे बढ़ता है, तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ता है, तो आप ये देखेंगे कि उसके अंदर एक रब्त की कैफियत होगी। इसी तरीके से जब कोई कौम या मुआशरा या फर्द ज़वाल पजीरी का शिकार होता है, तो उसके ज़वाल पजीरी के इस अमल में कहीं ना कहीं हमें कोई ना कोई खुफिया रब्त जो है वो दिखाई देता है। एक पैटर्न होता है। अरूज का भी एक पैटर्न होता है, एक नमूना होता है, एक उसके अंदर आप सैंपलिंग कर सकते हैं। ज़वाल का भी एक नमूना होता है, एक खास पैटर्न होता है। अगर हम किसी जगह से कोई से दो सैंपल ले लें, उन सैंपलिंग के ऊपर हम गौर करें, उसका तज्जिया करें, उसकी अज्जा बंदी करें, जुज़ में तकसीम करके हम उसको देखें, तो हम किसी कुल तक पहुंच सकते हैं। और अगर हम कुल्ली तौर पर किसी मुआशरे की ज़बू हाली की सूरत हाल को ले लें और उसका तज्जिया करें, तो हम उसकी अज्जा बंदी करते हुए उसको मुख्तलिफ अज्जा में तकसीम करके हम ये एनालिसिस कर सकते हैं, सिंथेसिस कर सकते हैं कि ये मुआशरा जो है ये कुल्ली तौर पर ज़बू हाली का शिकार क्यों हुआ होगा, यहाँ इस मुआशरे में ज़वाल किस वजह से आया होगा। अब आज का हमारा जो मौजू है वो तशद्दुद के हवाले से है। अंग्रेजी में इसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं वायलेंस। हम इस कदर मुतशद्दद क्यों होते चले जाते हैं? इसका ताल्लुक होता है हमारे मुआशरे के अंदर मौजूद जो पसमानदगी होती है, महरूमियाँ होती हैं, जहालत होती है, या किसी भी किस्म का जो इस्तेहसाल होता है जो पहले से मौजूद होता है हमारे मुआशरे में, तो उससे हमारे अंदर एक तशद्दुद जो है वो पैदा होता चला जाता है। आप अगर गौर करें, मुशाहिदा करें, तमाम कौमों की जिंदगियों को मुवाजना करके देखने की कोशिश करें, कंपैरेटिव एनालिसिस करें आप उनके अंदर कि जो तरक्की याफ्ता अक़वाम हैं वो और जो जिंदगी की बुनियादी सहूलियात से महरूम जो अक़वाम होती हैं, जहाँ पे बहुत ज़्यादा इस्तेहसाल हमें नजर आता है, इन दोनों कौमों की जिंदगियों की नफ्सियात के ऊपर अगर आप इनका मुवाजना करें, गौर करेंगे, तो आपको नजर आएगा कि जो कौमें जिस कदर पसमानदा थी, जो कौमें जिस कदर महरूमियों का शिकार थी, या जो तबकात या अफराद जिस कदर किसी भी हवाले से महरूमियों का शिकार थे, उनके अंदर तशद्दुद की कैफियत आपको आम कौमों की निस्बत, आम अफराद की निस्बत ज्यादा नजर आएगी। आप उन कौमों के खेलों के ऊपर गौर कर लें, आप उनके बुनियादी रवैयों के ऊपर गौर कर लें, जो उनके मामूलात हैं जिंदगी के, आप उनकी एक दूसरे इंसानों के साथ, एक इंसान की दूसरे इंसान के साथ डीलिंग चेक करके आप देख लें, आपको नजर आएगा कि हर रवैये में तशद्दुद ही तशद्दुद है। हमारे जज्बात होंगे तो जज्बात के इजहार में तशद्दुद आएगा। हमारी जिंदगी के किसी भी किस्म के हालात होंगे, उसमें आपको तशद्दुद दिखाई देगा। हम जब बात करेंगे, हम जोर से बात करेंगे, हम चीख कर बात करेंगे। चीख कर बात करने वाले मुआशरे इस बात की अलामत हुआ करते हैं कि उन मुआशरों में घुटन मौजूद है। जहां बहुत ज्यादा शोर हो, जहां हर तरफ शोर हो और कान पड़ी आवाज सुनाई न देती हो, वो हर बंदा अपनी आवाज वहां पर पहुंचाने के लिए अपने लहजे से, अपनी सतह से बुलंद होकर बोलने की कोशिश करेगा। जिन मुआशरों के अंदर महरूमियां जिस कदर ज्यादा होती चली जाती हैं, उन मुआशरों में आपको शोर ज्यादा दिखाई देता है। कभी सड़कों पे, कभी घरों के सहनों के अंदर, कहीं दफातर में, या बाज़ ऐसी सूरत हाल भी हो जाती है, दिगरगुन सूरत हाल, कि जब आपके बोलने पर भी पाबंदी लगा दी जाए तो फिर वो शोर आपके अंदर घुट के रह जाता है। और जब शोर किसी कौम का या अफराद का या समाज का या तबके का दबा दिया जाता है, मसनूई तौर पर, आर्जी तौर पर उसके ऊपर कोई पहरा लगा दिया जाता है, तो वो जो घुटन होती है इंसान के अंदर, वो उसको मुंतकिम मिजाज बनाती चली जाती है। और ये जो रिवेंज उसके अंदर पैदा होता है, ये इसी तरीके से आगे नस्ल दर नस्ल मुंतकिल करता है, सफर तय करता हुआ ये कहीं ना कहीं किसी न किसी ऐसी जनरेशन को जन्म दे रहा होता है, ऐसी जनरेशन को, नस्ल को शेप अप कर रहा होता है, जो बहुत ज्यादा खुद सर, बहुत ज्यादा जिद्दी, बहुत ज्यादा मुतशद्दिद और बहुत ज्यादा कानून को न मानने वाली हो जाती है। ये नफ्सियाती दायरे, ये नफ्सियाती नमूने अगर हमने सही करने हैं, दुरुस्त करने हैं, तो इसके लिए हमें मुआशरे के अंदर हकूक जो है उनकी पासदारी करना होगी। अगर हम मुआशरे में हक तलफी को फरोग देंगे तो मुआशरे के अंदर इस्तेहसाल की फजा परवान चढ़ेगी।
جہاں استحصال زیادہ ہوگا وہاں تشدد زیادہ ہوگا، اور جہاں متشدد رویے پنپیں گے، جہاں متشدد رویوں کو زرخیز زمینیں حاصل ہوں گی، وہاں لا قانونیت بہت زیادہ پھیلتی چلی جائے گی، اور لا قانونیت جس جگہ پہ آ جائے وہاں پہ زوال بہت آسان ہو جاتا ہے۔ نبی پاک علیہ السلام کی ایک حدیث میں اکثر اس کو کوٹ کیا کرتا ہوں کہ جن معاشروں کے اندر عدل کا معیار جو ہے وہ اوپر نیچے ہو جائے، امیر اگر جرم کرے اور اس کو چھوڑ دیا جائے، غریب اگر جرم کرے اور اس کو سزا دی جائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ معاشرے کا توازن جو ہے وہ بگڑ کے رہ گیا۔ اب ہمارے ہاں آپ دیکھیں، ہمارے ہاں کبڈی کے نام پر ایسے ایسے کھیل ہیں جس کے اندر تھپڑوں کی بارش ہوتی ہے، ہمارے ہاں بٹیر لڑائے جاتے ہیں، ہمارے ہاں مرغے لڑائے جاتے ہیں۔ آپ کو نظر آئے گا کہ آپ کتوں کی لڑائی دیکھیں گے، آپ دیکھیں گے کہ بھینسوں کو اور یہ جو مینڈے ہوتے ہیں ان کو لڑایا جاتا ہے۔ ہر دوسرے کھیل کے اندر بھی ہمارا جو انٹرٹینمنٹ ہے اس کے اندر بھی تشدد ہے۔ ہمارے کھیل ایسے ہیں جن کے اندر تشدد پایا جاتا ہے۔ ہم خون کو دیکھنا چاہتے ہیں، ہم کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی چیز کی تخریبی پہلو جو ہے اس کے اوپر ہم نظر دوڑانا چاہتے ہیں۔ پھر ایسے معاشروں کے اندر یا جوا آ جائے گا، یا ایسے معاشروں کے اندر قتل ہوں گے، یا ایسے معاشروں کے اندر تخریب کا پہلو جو ہے وہ سر اٹھائے گا۔ آپ مہذب قوموں کے کھیل لے لیں، ان کے تہوار لے لیں، ان کے مشاغل لے لیں، اور جو زندگی کی بنیادی سہولیات سے، ضروریات سے محروم طبقات ہیں، جہاں استحصال زیادہ ہے، محرومیاں زیادہ ہیں، ان کے آپ کھیل دیکھ لیں، ان کے مشاغل دیکھ لیں، آپ کو ان کے کھیلوں میں، مشاغل میں اور عام روزمرہ زندگی کے معمولات میں آپ کو تشدد دکھائی دے گا۔ اب اس تشدد کا جو اظہار ہوتا ہے یہ دراصل اس بات کی علامت ہے، ہماری زندگی کی جو کیفیات ہیں، جو ہمارے معمولات ہیں، ان میں دراصل تشدد آ چکا ہے، اور اس تشدد کے اوپر اگر کوئی طاقتور انسان سامنے ہوگا تو تشدد جو ہے وہ گھٹ جائے گا اندر ہی اندر، لیکن اگر اپنے سے کمزور کوئی انسان نظر آئے گا تو یہ متشدد کارروائیاں جو ہے وہ اگلے انسان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیں گی۔ یہی وجہ ہوتا ہے کہ ایسی قوموں کے اندر جب کبھی دھرنا ہو، احتجاج ہو، یا کوئی بھی ایسا ہمیں ایونٹ نظر آتا ہے سڑکوں کے اوپر، تو پھر وہ جو گھٹن ہوتی ہے، جب وہ محسوس کرتی ہے کہ اس کے آگے بے بس انسان ہے، کسی بے بس انسان کی گاڑی ہے، وہ اس کے شیشے بھی توڑے گا، وہ لوٹ مار بھی کرے گا، چونکہ اب اس متشدد رویے کو کھل کھیلنے کا موقع مل جاتا ہے، اور فی الحال وہاں پہ قانون جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ تو جہاں پہ قانون موجود نہیں ہوتا وہاں پہ پھر ٹریفک سگنلز کی وائلیشن ہمیں نظر آتی ہے۔ مہذب معاشروں میں ٹریفک کا سپاہی کھڑا ہونا ضروری نہیں، وہ قانون کو اہمیت دیتے ہیں۔ ہمارے ہاں ڈنڈے کو اہمیت دی جاتی ہے، اور ڈنڈا انہی معاشروں میں زیادہ طاقت پکڑتا ہے جن معاشروں کے اندر پہلے سے محرومیاں ہوں گی۔ تو میں نے آپ کو بتایا کہ ہر چیز دوسری چیز کے ساتھ مربوط ہے۔ اگر ہم اس نظام کو اوورآل تبدیل نہیں کرنا چاہتے تو پھر ہمارے حالات جو کہ تو رہیں گے، لیکن اگر ہم واقعی تبدیلی چاہتے ہیں تو پھر ہمیں اس نظام کو یکسر بدلنا ہوگا۔ جب تک ہم اس ٹوٹل نظام کو نہیں بدلتے، اس کی جو بنتن ہے، اس کا جو میکانزم ہے، اس کو ہم تبدیل نہیں کرتے، تبدیلی کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ ہم کہتے رہیں گے، وقت گزار لیں گے، حکومتیں آئیں گی، حکومتیں چلی جائیں گی، لیکن محرومیاں اسی طرح برقرار رہیں گی، اور یہ انسانوں کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، زندگی میں اگر آپ تاریخ کے طالب علم ہیں، تاریخ کا آپ مشاہدہ کریں، قوموں کے عروج و زوال پہ آپ دیکھیں، ایک کوشش کرتے ہیں زمین کے بادشاہ، اور ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو کائنات کے بادشاہ ہیں وہ اپنے میکانزم کے ساتھ چیزوں کو آگے لے کے چل رہے ہوتے ہیں۔ جب زمین کے اوپر زمینی خدا جو ہے وہ انسانوں کے لیے محرومیاں اور استحصال ختم نہ کر سکیں تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا الوہی انتظام ہونا شروع ہو جاتا ہے، ہمیں سمجھ بھی نہیں آتی اور حالات ایسے بدلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کوئی ایسا حادثہ ہوتا ہے، کوئی ایسا سانحہ رونما ہوتا ہے، کوئی ایسا واقعہ پیش آ جائے گا کہ قوم کی قوم جو ہے وہ بدل کے رہ جاتی ہے۔ لیکن عین ممکن ہے کہ جب کبھی ایسا لمحہ آئے تو وہ لوگ رگڑے جائیں جن لوگوں نے اپنے آپ کو بدلنے کی بالکل ذرا بھی پرواہ نہیں کی۔ تو اگر ہم اپنے آپ کو، اپنے حالات کو بدلنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس نظام کو سرے سے بدلنا ہوگا، چونکہ ہمارے نظام کے اندر بنیادی طور پر کہیں پہ کوئی نقص ہے، کوئی سقم پائے جاتے ہیں۔ جب تک ان نقائص کو یا یہ جو سقم ہے ان کو ہم برقرار رکھیں گے، نظام میں تبدیلی نہیں آ سکتی۔ اور اگر آپ اس نظام کی بنیاد پہ چلے جائیں، قرآن و سنت سے لیا ہوا یہ نظام کس طریقے سے انسان کو ڈیلیور نہیں کر پائے گا، سوال پیدا ہوتا ہے۔ اگر ہم یہ مان لیں کہ یہ قرآن و سنت کے اوپر مبنی ایک نظام ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں پہ امپلیمنٹیشن میں ہم سے غلطی ہو رہی ہے، اور امپلیمنٹیشن میں غلطی صرف ایک ہی ہے، امیر جرم کرے گا اس کو چھوڑ دیا جائے گا، غریب جرم کرے گا اس کو سزا دے دی جائے گی۔ ایک چھوٹی سی بات کو ہم اپنی زندگی کا شعار بنا لیں، منشور بنا لیں کہ ہم نے عدل کو مساوی بنیادوں پر معاشرے میں پھیلانا ہے، سارے معاملات جو ہیں وہ درست ہونا شروع ہو جائیں گے۔
नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कहा था तुमसे पहले वाली कौमें तबाह हो गई, हलाक हुई, और ये निशानी थी कि उन्होंने अदल का दामन अपने हाथ से छोड़ दिया था। अगर हम तबाही से बचना चाहते हैं, हलाकत से बचना चाहते हैं, हमें अपने अदल के निजाम को मुसावी बुनियादों पर मुआशरे को देना होगा। जब तक हम गरीब मुजरिमों को सजा देते रहेंगे, जब तक हम गरीब मुजरिमों को फांसी के तख्ते पर लटकाते रहेंगे, तब तक मुआशरे के अंदर तबाही का अमल नहीं रोका जा सकता। मुआशरे में अगर हमने तबाही रोकनी है तो फिर हमें उन मुजरिमों के गिरबान पे हाथ डालना होगा जो ताकतवर हैं, जो कानून से बालादस्त हैं। और दरअसल उन्हीं लोगों की वजह से मुआशरे में लाकानूनियत सर उठाती है। वो किसी वर्दी में हो, किसी के हाथ में कलम आ जाए, किसी का कोट काला हो, या किसी ने सर पे अमामा बांधा हो, जो शख्स जिस रूप में कानून से बालादस्त हो जाएगा वो कानून का गलत इस्तेमाल करेगा। और जहां ताकतवर कानून का गलत इस्तेमाल करेंगे, वहां गरीब आबादियों के अंदर बैठे हुए छोटे छोटे ताकतवर लोग, छोटे छोटे मुजरम, जहां उनको मौका मिलेगा वो इस कानून का गलत इस्तेमाल करेंगे। जहां उन्हें डर होगा कि उनके सामने उनसे तगड़ा हरीफ मौजूद है, वहां वो पस्त हो जाएंगे, आजिज़ी इख्तियार करेंगे। और जहां उन्हें महसूस हुआ, जरा सा भी इम्कान उनको नजर आया कि उनके सामने जो मद्दे मुकाबला है वो इनसे कमजोर है, किसी भी हवाले से वो इस पे चढ़ाई कर देंगे। और यही होता आ रहा है। मुहज़्ज़ब कौमों ने अपने इन रवैयों से जान छुड़ाई थी तो फिर उनकी जान जो है वो छूटती चली गई। वो आहिस्ता आहिस्ता अरूज की तरफ जाना शुरू हो गए, क्योंकि जब तक हम अपने नफ्सियाती जाविये या पैटर्न या अपने नमूने नहीं बदलते, तब तक हमारी जिंदगी में इनकलाब नहीं आ सकता। ये जो इनकलाब की कैफियत है, ये अंदर से बदल जाने की कैफियत का नाम है। अगर मैं अपने रवैये ना बदलूं, मैं अपनी आदत को भी बरकरार रखना चाहूं, और हम जिन रास्तों पे चलते हुए गलती करते आ रहे हैं, हम उन रास्तों के बारे में सोचना भी ना चाहें कि ये रास्ते गलत भी हो सकते हैं, या इन रास्तों के ऊपर जो हमारे राहजन बैठे हुए हैं या रहबरों की शक्ल में जो राहजन हैं, उनके बारे में भी हम गौर ना करें, तो फिर हालात जूं के तूं रहेंगे। अगर हम हालात बदलना चाहते हैं, हमें अपनी सोच को बदलना होगा। और सोच क्या है कि यह मुआशरा इस्तेहसाली न रहे, इस मुआशरे में एक जैसा अदल हो, एक जैसा निसाब हम आज तक नहीं कर पा रहे। उसकी बुनियादी वजह यह है कि इस निजाम के अंदर जो ताकतवर लोग हैं, जो करता धरता है इस निजाम के, वो दरअसल चाहते ही नहीं कि यहां पर एक जैसा निसाब हो। एक जैसे निसाब का मतलब कि अब हुक्मरान और जो महकूम तबकात हैं, उनके बच्चे एक जैसा निसाब जो है वो पढ़ के ऊपर आएंगे। तो इसलिए ये तफरीक रखी जाती है। यही वजह है कि उर्दू और अंग्रेजी का आपको झगड़ा नजर आता रहेगा। इसके ऊपर कॉन्फ्रेंसेज होंगी, इसके ऊपर सेमिनार्स होंगे, बिल पास होंगे, इसके ऊपर पॉलिसियां बनेगी, लेकिन अमल दरामद नहीं होगा। अमल दरामद के लिए मुआशरे के अंदर जिन तबकात को इकट्ठा होना पड़ता है, खड़ा होना पड़ता है, उनके अंदर बड़ी चालाकी के साथ एक ऐसी साजिश की जाती है कि वो हमेशा आपस में डिवाइडेड रहते हैं। तमाम मसलक आपस में तकसीम रहेंगे, तो लाजमी बात है कि कारोबार करने वालों को मौका मिलता रहेगा। इसी तरीके से जब तक लोग अपनी तवाहम परस्ती के साथ मुनकसिम नहीं रहेंगे, उनके ऊपर हुकूमत करना आसान रहेगा। अगर वो मुनकसिम ना रहें तो फिर उनके ऊपर हुकूमत करना मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए हमारे अंदर ऐसी जो सुपरस्टिशियस कार्रवाइयां हैं वो फैला दी जाती है। तो हमारे ऊपर जाली डॉक्टर भी हुक्मरानी करते हैं, जाली पीर भी हुक्मरानी करते हैं, हमें घोस्ट स्कूल भी नजर आते हैं, हमें हर दूसरे कदम के ऊपर एक फरेबकारी दिखाई देती है। हर सतह के ऊपर, नीचे से आप शुरू हो जाए, एक छोटा सा बंदा जो रेडी लगाता है, वहां से लेके ऊपर तक आपको एक खास पैटर्न दिखाई देता है। अब कानून चूंकि एक खास सतह पे अमल दरामद करता है, लिहाजा वो एक सतह से नीचे कानून अप्लाई करना शुरू कर देगा। पुलिस आएगी, वो मुजरमों को, जो छोटे मुजरम है, उनको पकड़ के डंडे मारते हुए, थप्पड़ मारते हुए उनको ले जाएगी। लेकिन इस मुआशरे के अंदर इतनी जान ही नहीं है इस कानून के अंदर कि कभी किसी रईस ज़ादे के बिगड़े हुए अय्याश बच्चे के मुंह पर भी थप्पड़ लगाया जा सके। लेकिन साइकिल पे मजदूरी करने वाले किसी आम गरीब मजदूर के बच्चे को थप्पड़ मारना बड़ा आसान है। इस मुआशरे में इतनी जान ही नहीं है कि वो बिगड़े हुए रईसजादों के मुंह पर भी थप्पड़ मार सके। ये हमारे मुआशरे का एक अलमिया है। नबी पाक अलैहिस्सलाम की हदीस के मुताबिक हम तबाही की तरफ बढ़ रहे हैं, हम तबाही से दो चार हो रहे हैं। हम अगर बचना चाहते हैं इस तबाही से, तो हमें अमीर और गरीब के लिए एक जैसा पैमाना रखना होगा। यहां अर्ज़ वतन में, पाक वतन के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपनी मेहनत के साथ अमीर हुए हैं, जिन्होंने सेल्फ मेड तरीके से तरक्की की और वो एक रोशन मिसाल बने। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो रातों रात लखपति और करोड़पति हो गए। कानून उनके ऊपर कभी हाथ नहीं डालता। उसकी वजह यह है कि कानून उनकी मुट्ठी में है। वो तगड़े वकील कर सकते हैं, अदालतों की अदालतें खरीद सकते हैं, जज के जज खरीद सकते हैं।
آپ ہمیں یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم شاید رومانٹسزم کے چکر میں ہیں، شاید ہم آئیڈیالزم کے چکر میں ہیں، لیکن یہی ہوتا آ رہا ہے۔ ہم یہ تلخیاں دیکھتے ہوئے جوان ہوئے ہیں، ہم نے ان تلخ حقائق کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ ہمارا میڈیا ہر روز ایسی خبریں ہمیں سناتا ہے، اور یہ خبریں سن کر اور دیکھ کر جو نوجوان نسل جوان ہو رہی ہے، آپ ان سے کیا توقع کریں گے کہ وہ اس معاشرے کے گن گائیں، وہ اس نظام کے حق میں بولیں، اور وہ آپ کی ہر بات کو بے چون چرا مانتے چلے جائیں چونکہ آپ جو کہتے ہیں وہ درست کہتے ہیں؟ ایسا نہیں ہے۔ عمل کی دنیا میں ہمیں کچھ اور دکھائی دیتا ہے، عمل کی دنیا میں ہمیں استحصال دکھائی دیتا ہے، اور پھر اس استحصالی معاشرے میں تشدد پھیلتا چلا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ پھر ہمیں ایسے کھیل دکھائی دیں گے جو آج سے بہت ہزار سال پہلے جہاں پہ انسانوں کو جانوروں کی طرح ٹریٹ کیا جاتا تھا اور ان کو آپس میں لڑوا کر مقابلے کیے جاتے تھے، ہمیں آج وہ اس طرح کے کھیل دکھائی دیں گے کہ انسان کو مارے گا اور اس کو کھیل کا نام دے گا، انسان جانوروں کو آپس میں لڑائے گا اور اس کو کھیل کا نام دے گا، اور انسان اس کے اوپر جوا لگائے گا اور اس کو اپنے کاروبار کا نام دے گا، اور اس کے بعد وہ یہ اقرار بھی کرے گا کہ وہ سچا پکا مسلمان ہے، چونکہ اسلام کا ان چیزوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ تو جب آپ کا اسلام آپ کے روزمرہ معاملات میں اور معمولات میں دخل انداز نہیں ہو سکتا، اثر انداز نہیں ہو سکتا، تو پھر ایسے اسلام کا عروج کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اسلام کا عروج ایک ہی صورت میں ممکن ہو سکتا ہے کہ اسلام کا جو تھیوری کا پارٹ ہے، اس کا جو نظریہ ہے، جو اس کا کول ہے، اس کو عمل میں بدل دیا جائے۔ جب تک ہماری زندگیوں کے کول و فیل کا یہ تضاد ختم نہیں ہوگا، معاشرے میں ضد برقرار رہے گی۔ ایک ضد تو وہ ہے جو کائنات کے روز اول سے چل رہی ہے، وہ ضد رہے گی، حق اور باطل کی ضد رہے گی، اندھیرے اور روشنی کی ضد رہے گی، خیر اور شر کی ضد رہے گی، دھوپ اور چھاؤں کی ضد رہے گی، وہ ضد برقرار رہے گی۔ لیکن معاشرے جنہوں نے ترقی کی، انہوں نے اپنے اندر سماجی محرومیوں کی ضد کو کافی حد تک ختم کر دیا، اس پر قابو پا لیا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ معاشرے اس قابل ہو گئے ہیں کہ آج ہم ان معاشروں میں جا کر رہنا پسند کرتے ہیں۔ ہمارے لاکھوں مسلمان اس وقت ان ممالک میں جا کر رہائش پذیر ہو چکے ہیں، وہاں پہ انہوں نے اپنے مسکن بنا لیے ہیں، وہاں پہ ڈیرے جما لیے ہیں، چونکہ وہاں پہ ان کو پتہ ہے کہ بڑھاپے میں بھی ان کو علاج کی سہولیات ملیں گی، زندگی میں بھی ان کو انصاف ملے گا۔ لیکن ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں یہاں طاقت کا توازن برے طریقے سے بگڑ چکا ہے، یہاں جس کے پاس لاٹھی ہے اس کی بھینس ہے، اور یہ جنگل کا قانون ہوتا ہے، اور جنگل کے معاشرے میں انسانوں والے سلوک نظر نہیں آیا کرتے۔ تو جنگل میں رہنے والے اپنے شکار کو تشدد نہیں کہتے، وہاں جس جانور میں طاقت ہوگی وہ اپنے سے کمزور جانور کا شکار کرنے کو فطرت سمجھ کر آگے بڑھ جائے گا۔ تو ہم نے اگر اس معاشرے کو انسانی معاشرہ بنانا ہے، فلاحی ریاست بنانا ہے، تو طاقتوروں کو قانون کے کٹہرے میں کھڑا کرنا ہوگا۔ پھر ہمارے معاشرے سے یہ تشدد ختم ہوتا جائے گا، ہمیں معاشرے سے ایسے کھیلوں کو ختم کرنا ہوگا۔ ہمارے سکولوں میں تشدد ہے، ہمارے گھروں میں تشدد ہے، میاں بیوی میں تشدد کی فضا ہے، اولاد اور والدین کے مابین تشدد کی فضا ہمیں نظر آتی ہے۔ ہمارے بچے جب آپس میں کھیلتے ہیں تو آپ نے دیکھا وہ چیخ کے بات کرتے ہیں، وہاں تشدد شروع ہو جاتا ہے۔ گلی میں تشدد ہے، چونکہ نوجوان نسل کی آواز والدین سننا نہیں چاہتے، چونکہ نوجوان نسل ایسی باتیں کرتی ہے جو والدین سمجھنا نہیں چاہتے۔ والدین یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کے نارمز اینڈ کنڈیشنز کے خلاف ہے، یہ ان کی ٹریڈیشنز کے خلاف ہے۔ جب آپ نوجوان نسل کے منہ پر ہاتھ رکھیں گے، ان کی آوازیں ختم نہیں ہوں گی، وہ اندر ہی اندر کہیں زہر بنتی چلی جائے گی۔ اسی طریقے سے ہمارے سکولوں کے اندر آپ دیکھ لیں استحصال ہے، جب استحصال ہوگا طلباء و طالبات کا، وہ اندر ہی اندر ان کی جو آوازیں ہیں وہ دم گھٹنا شروع ہو جائے گا ان کا، اور جب یہ حبس بڑھے گا تو جب ان کو موقع ملے گا وہ توڑ پھوڑ کریں گے۔ جب آپ بہت زیادہ چیزوں کو بند کر دیتے ہیں، سپرنگ کو آپ پوری طاقت کے ساتھ جب بالکل آپ منیمائز لیول پہ لے جائیں گے، جو ہی آپ اس کے اوپر سے طاقت ہٹائیں گے، وہ سپرنگ اپنی پوری قوت کے ساتھ اپنی ممکنہ حد سے آگے جانے کی کوشش کرے گا۔ یہی ہوتا ہے جن معاشروں پہ مصنوعی طور پر پابندیاں لگائی جاتی ہیں، ان معاشروں کے اوپر جب کبھی رات کا اندھیرا ہو یا قانون کا کوئی پہرے دار وہاں پہ موجود نہ ہو، وہاں آپ کو اسی قانون کو توڑنے والے لوگوں کی تعداد میں ہر روز اضافہ ہوتا ہوا دکھائی دے گا۔ تو ہمیں سوچنا پڑے گا، اگر ہم ہمدرد ہیں اس وطن کے، اس مٹی کے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم معاشرے کے اندر کوئی انقلابی تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں، تو ہمیں پھر ایکویلٹی کو فروغ دینا پڑے گا، ہمیں مساوات کو فروغ دینا پڑے گا، ہر طبقے کو، ہر اقلیت کو ایک جیسے حقوق دینا ہوں گے، کوئی قانون سے بالاتر نہیں ہوگا۔ سب کے اوپر قانون ایک جیسا اپلائی ہونا شروع ہو جائے تو سب کی زندگیوں میں سکون آنا شروع ہو جائے گا۔